आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम जानेंगे ये 7 नाम वाली लड़कियाँ जो बहुत बदनसीब होती हैं, आप मनहूस होती हैं। आज इनके हवाले से मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, क्योंकि अगर आप अपने घर में चाहते हैं कि बरकत हो तो ये नाम जो है वो नहीं होने चाहिए। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक सुनिएगा। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें। लड़कियों के 7 नाम बहुत भारी हैं और इन नामों का इनकी शख्सियत पर बहुत बुरा असर हो सकता है। लिहाजा अगर किसी ने अपनी बच्चियों के नाम इन नामों पर रखे हैं तो इन्हें फ़ौरन तब्दील कर लेना चाहिए। वो कौन से 7 नाम हैं जो बच्चियों के लिए नहायत भारी और नुकसानदेह हो सकते हैं, ये सब और बहुत सी दूसरी मालूमात हासिल करने के लिए ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, नाम किसी भी चीज़ के लिए एक तारुफी अलामत है जिसकी अहमियत फितरी भी है और माशरती भी है, और नामों की अहमियत और अफादियत से किसी मजहब और मिल्लत को इनकार नहीं है। इस्लाम ने इस मौजू को और नुमाया किया, चुनांचे इस्लाम ने जिस खसूसियत और अहमियत से इस पहलू की जानिब तवज्जो दिलाई है, किसी भी मजहब में ये नहीं मिलती। नामों के हवाले से कुतुब हदीस फ़िक़्ह में जामिया मवाद दस्तयाब है। मुहद्दिसीन और फ़ुक़हा ने मौजू के अहम होने के पेश नज़र इसके लिए अलग अबवाब और उन्वानात कायम किए हैं, क्योंकि नाम के तारुफी अलामात के साथ साथ इंसान के दीन और अकीदे का मजहर भी है और इसके मसलक और मशरब का एक नुमाया किरदार अदा करता हुआ दिखाई देता है। इस एतबार से इन शौहर का दर्जा हासिल है जिसकी वजह से आदमी बातिल मज़ाहिब और मसालिक से मुमताज़ हो जाता है। इन खसूसियात की वजह से इस्लामी नाम को एक पेश कीमत नेमत का दर्जा हासिल है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब इस दुनिया में उतारा गया तो फरिश्तों ने इंसान की फितरी कमजोरियों को देखकर अपने परवरदिगार से कहा कि आप ऐसी हस्ती को खलीफा बना रहे हैं जो ज़मीन में खराबी फैलाएगी और खूंरेज़ी करेगी। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 30 है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन हकीकतों के नाम बतलाओ अगर तुम दुरुस्ती पर हो तो। ये 31वीं आयत में अल्लाह करीम फरमाते, इब्ने अता रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने नामों के ज़रिए ही फरिश्तों पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का शर्फ ज़ाहिर फरमाया, और ये बात वाज़ेह भी है। करतबी की ये हदीस है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की एक फजीलत नाम के हवाले से साबित फरमाई, यानी याह्या से पहले कोई भी इसके नाम का शरीक न था, बल्कि ये इनका खसूसी और इम्तियाजी नाम है। इससे मालूम हुआ कि नाम शरीयत में अजीम नेमत है। यही वजह है जब बच्चा पैदा होता है, इस्लाम की जानिब से वालिदैन पर जो हकूक आयद होते हैं, इनमें एक हक ये भी है कि वो बच्चे के अच्छे नाम की जानिब तवज्जो करें। और ऐसा हक है जिसकी अहमियत का सही अंदाज़ा हमें इस वाक़े से होगा कि खलीफा दोम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक आदमी अपने बेटे की शिकायत लेकर आया कि नाफरमान हो चुका है। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसे हाजिर किया और कहा, तुम अल्लाह से डरते नहीं, अपने वालिदैन की नाफरमानी करते हो, वालिद के हकूक पहचानते नहीं हो। तो इस लड़के ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, क्या बेटे का अपने बाप पर कोई हक है? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जी बिल्कुल, बाप पर बेटे के कोई हकूक हैं। वो ये हैं, बाप बच्चे के लिए अच्छी माँ तलाश करे, अच्छे नाम रखे और किताबुल्लाह की तालीम दे। तो बेटे ने कहा, बाखुदा ना मेरे लिए अच्छी माँ का इंतखाब किया गया, न मेरी माँ एक सनदिया बांदी है जिसे इसने 400 दिरहम में खरीदा। मेरा नाम जोअल यानी काला बदसूरत है, जो अच्छा नाम नहीं, और ना मुझे कुरान की कोई आयत सिखाई। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसके बाप की जानिब मुतवज्जे होकर फरमाया, तेरा दावा है कि तेरा बेटा तेरा नाफरमान है और तेरी हक तलफी करता है। तूने तो पहले ही इसके हकूक दबा लिए हैं। फिर सख्त लहजे में इससे कहा, यहाँ से भाग। ये तनबीहुल गाफिलीन की हदीस है। इससे नाम की अहमियत का अंदाज़ा होता है कि कितना नाजुक मामला है। खलीफतुल मोमिनीन ने इस हक तलफी की बिना पर इसके बाप की तमाम शिकायतों को कल अदम करार दिया। हदीस में है कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये जिक्र किया तो उन्होंने फरमाया कि जिसका कोई बच्चा पैदा हो, इसका खूबसूरत नाम रखे, अच्छा अदब इसको सिखाए।
علامہ ابن الحزم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں اہل علم کا اتفاق ہے کہ نام رکھنا واجب بھی ہے اور ضروری بھی ہے۔ علامہ ماوردی لکھتے ہیں یعنی جب بچہ پیدا ہو تو اس کے ساتھ پہلا حسن سلوک یہ ہے کہ اس کا اچھا سا نام رکھا جائے۔ محترم ناظرین، کافی چھان بین کے بعد 7 ایسے نام بتائے جا رہے ہیں جن کا ذات پر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے کہ بچی کا نصیب اور اس کی زندگی کے سارے معاملات خراب ہونے کا ڈر ہے۔ اگر آپ نے بھی ان میں سے کوئی نام رکھا ہے تو کم سے کم کسی عالم دین یا مفتی صاحب کے پاس جا کر اس کی تحقیق ضرور کریں کہ آیا یہ نام درست ہے یا نہیں ہے۔ پہلا نام ہے ارم۔ قرآن پاک میں سورہ فجر کے اندر اس لفظ کا ذکر ملتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ارم وہ قوم تھی جس نے زمین کے اندر بہت زیادہ فساد برپا کیا تھا اور پھر اللہ عز و جل کے عذاب کا کوڑا ان پر برسا تھا، تو لہٰذا ارم ایک پوری قوم تھی جس پر اللہ عز و جل نے اپنا عذاب برسایا، اس وجہ سے ارم نام رکھنا مناسب نہیں ہے۔ دوسرا نام ہے ملائکہ۔ یہ نام بھی اپنی بچی کا رکھنا غلط ہے کیونکہ ملائکہ جمع ہے ملک کی، اور ملک کہتے ہیں فرشتے کو۔ ملائکہ کا مطلب ہوا کہ ایک سے زائد فرشتے، اور یہ نام اپنی بیٹی کا اگر آپ نے رکھ دیا یعنی بیٹی کا نام رکھا ہے ایک سے زائد فرشتے، تو یہ بالکل عقل اور سمجھ سے ماورا نام رکھ لیا ہے۔ یہ بہت وزنی نام ہے، اس میں بچی کا نقصان ہونے کا خطرہ ہے، لہذا یہ نام بھی یعنی ملائکہ اپنی بیٹی کا نام نہیں رکھنا چاہیے۔ تیسرا نام ہے لائبہ۔ اس کا لفظی مطلب ہے پیاسی، یعنی جس کو ہر وقت پیاس کی شدت نے تنگ کر رکھا ہو، مطلب ہر وقت ہر چیز کی پیاسی، تو یہ نام بھی بحیثیت انسان مناسب نہیں ہے، اس کو بھی تبدیل آپ کو کر دینا چاہیے۔ اسی طرح نمبر 4 پر اسی طرح کا ایک اور نام ہے لاعبہ، یعنی عین کے ساتھ۔ اس کا لفظی معنی ہے کھیل کود کرنے والی، لاعبہ، تو یہ بھی نام اہل دانش کے ہاں مناسب نہیں ہے۔ اسی طرح 5واں نام جو ہے وہ یہ ہے جو بہت زیادہ رکھا جاتا ہے، وہ ہے یشفا۔ اس نام کا معنی ہے نئے چاند کا غروب ہونا۔ جان لیجیے یہ نام بھی کوئی اسم نہیں ہے بلکہ فعل ہے، یہ نام بھی بالکل نامناسب ہے۔ اسی سے ملتا جلتا نام ہے شفا رکھا جاتا ہے۔ لفظی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ معنی بھی بہت خوبصورت ہیں۔ اسی طرح ایک نام ہے یشفع عین کے ساتھ، یہ بھی بچیوں کے لیے رکھا جاتا ہے لیکن یہ بھی بالکل غلط ہے۔ یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے فعل مضارع سے، اور اس کا ترجمہ ہے وہ ایک مرد سفارش کرتا ہے، یعنی کرے گا۔ بچی کا نام تو درکنار، بچے کے لیے بھی یہ نام جو ہے وہ رکھنا مناسب نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ اسی طرح بچیوں کے نام میں ایک نام رکھا جاتا ہے صنم۔ انتہائی خوبصورت نام ہے، پکارنے میں، بلانے میں، بولنے میں، رکھنے میں، لیکن معنی کیا ہے جان لیجئے۔ صنم نام کا معنی ہے ایک بت۔ کیا کوئی مسلمان جو اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنے والا ہو تو وہ اپنی پیاری بیٹی کا نام ایک بت کے نام پر رکھنا پسند کرے گا؟ کیا اس کو زیب دیتا ہے؟ یقیناً بالکل بھی زیب نہیں دیتا ہے۔ لہذا یہ نام ہرگز اپنی بچی کا نہ رکھیں، اور اگر رکھا ہے تو فوراً تبدیل کر لیں۔ محترم ناظرین، بچیوں کے یہ 7 نام جو بالکل نامناسب ماورائے عقل ہیں، لہذا اگر کسی نے ایسے نام رکھے ہیں تو انہیں نہایت ہی شفقت اور پیار سے سمجھائیں، اور انہیں یہ بات جو اس پر راضی کریں کہ اپنی بچی کے نام کے بارے میں کسی عالم دین سے یا کسی مفتی سے ضرور مشورہ کریں، یعنی ہمارے کہنے پر تبدیل بے شک نہ کریں لیکن ہمارے کہنے پر کسی دیندار بندے سے ضرور رابطہ فرما لیں۔ اسی طرح اگر آپ کبھی بھی کسی مفتی صاحب کے پاس اپنے بیٹے یا بیٹی کا نام تجویز کروانے کے لیے جائیں تو آپ کے بیٹے یا بیٹی کے لیے جو نام بھی مفتی صاحب تجویز کریں تو زبانی کلام میں وہ نام مت رکھیں، سن لیں کہ سن کر ہی ٹاؤن کمیٹی رجسٹر کروانے چلے گئے، بلکہ وہ نام مفتی سے اعراب کے ساتھ زیر زبر کے ساتھ کاغذ پر لکھوا لیں، اور اس نام کا مفصل معنی ترجمہ بھی لیں۔ یہ بھی جان لیں کہ وہ نام کسی تاریخ اسلامی شخصیت کا ہے یا پھر قرآن سے ہے وہ نام تجویز جو آپ کو کیا گیا ہے، پھر اسے رجسٹر کروائیں تاکہ کسی بھی قسم کی لفظی یا معنوی غلطی سے آپ محفوظ رہ سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں قدم قدم اسلام کی تعلیمات پر چلنا نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کی بچیوں کے نصیب خوشحال فرمائے، نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آپ سے درخواست ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک خوبصورت سا نام نیچے کمنٹ باکس میں ضرور تحریر کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آ رہی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔